अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर कताब से मुखातिब है। नाज़रीन, गुज़श्ता 2.5-3 सालों के अंदर अगर कोई चीज़ लोहे का चना साबित हुई है, लोहे का चना वो चने नहीं होते जो फकी मार कर निकल जाते हैं मैं और आप। ये वो चने होते हैं जब मुंह में डालकर आप चबाते हैं तो किड़-किड़ की आवाज़ आती है और आप दांत इस तरह करके जमा करते हैं, लोहे का चना टूटता नहीं है। अगर कोई 2.5-3-4 सालों में लोहे का चना साबित हुआ है पाकिस्तान में, तो वो तहरीक इंसाफ का सोशल मीडिया है। ये इकट्ठा होता है, जागता है, रिएक्ट करता है, उधेड़ देता है। जहां पर भी बारीक वारदात डाली जा रही होती है, ये जनाब उस बारीक वारदात को पकड़ता है, आइडेंटिफाई करता है और बीच चौराहे में जाकर नाज़रीन ढोल पीटता है कि ये हमाम के दरवाजे खोल देता है। फिर रोला पड़ जाता है। अब नाज़रीन हुआ यह है कि खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट में, पीटीआई की गवर्नमेंट में मुरातों का नाज़रीन एक लक्ष्मी देवी, वो भारत के अंदर अक्सर हम देखते हैं ना, लक्ष्मी देवी ऐसे करती है और यहां से अशरफियां, माल, मुराहतें, सारी चीजें निकल रही होती हैं। तो ये जनाब हुआ ये है कि खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के अंदर कोई लक्ष्मी देवी ऐसे करके बैठी हुई है और ये मुरातें क्या क्या नाज़रीन, टशन, फैसिलिटीज, सहूलियात का नाज़रीन एक खजाना है जो कि खोल दिया है। देगचे खोल दिए गए और देगचे नाज़रीन केपी की असम्बली के अंदर बांटे जा रहे हैं। दिलचस्प बात यह है कि पाकिस्तान के अंदर नाज़रीन बहुत सारे वो मोहतरम जर्नलिस्ट, साथी जिन्हें प्रो पीटीआई कहा जाता है या बहरहाल उन्हें मुख्तलिफ टैग्स लगाए जाते हैं। हालांकि नाज़रीन इस वक्त पाकिस्तान के अंदर इस तरह की रिपोर्टिंग करना कि जनाब जो डेमोक्रेसी, बेहतर स्मूथ डेमोक्रेसी के हवाले से बड़ा मुश्किल काम है। बड़ा, मैं खुद 3 महीनों में 2 दफा जेल काट चुका हूँ। इट्स वेरी टफ, बहुत ज्यादा प्रेशर है, बहुत डर लगता है, खौफ आता है, परेशान होते हैं, आपको बड़ी बहुत अजीब गरीब किस्म की मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। लिहाजा वो वाले नाज़रीन तमाम तर जर्नलिस्ट जो इसके बावजूद खड़े हैं, वो ना सिर्फ नाज़रीन तहरीक इंसाफ पर तनकीद कर रहे हैं बल्कि आइडेंटिफाई कर रहे हैं और वो क्लियरली आवाम को बता रहे हैं कि भाई बाकी सब ठीक है। अक्सर पंजाब गवर्नमेंट पर तनकीद तो बहुत ज्यादा होती है, सिंध पर भी होती है, लेकिन ये इधर देखें भाई, इमरान खान के नाम पर ये हेड़ा बनकर पेड़ा खा रहे सारे। एक तरफ इमरान अहमद खान नाज़रीन जिसके नाम पर वोट लेते हैं, ये जिसके नाम की तस्वीर अपने साथ लगाकर ना, कोई महंगी महंगी अनके लगाकर हम ना बाद आएंगे मोहब्बत से, नाज़रीन पीछे गाना चल रहा होता है और उस बंदे की लिटरली आंख जाया हो चुकी है जेल के अंदर, आंख जाया हो चुकी। तो इन्हें सिर्फ एक ही बात याद आती है कि देखें जी इमरान खान डटा हुआ है, इमरान खान डटा हुआ है। हालांकि इनका काम था नाज़रीन कि ये नेविगेट करके किसी ना किसी तरीके से इमरान खान के हवाले से कोई ना कोई पाकिस्तान में रास्ता निकालते, कोई ना कोई रास्ता निकलना चाहिए था और इमरान खान साहब को भी इन्हें कन्विंस करना चाहिए था कि भाई कोई ना कोई रास्ता निकालें, चूंकि रेजिस्ट तो ये उस तरह से सड़क पर नहीं कर सके। तो इमरान अहमद खान न्याजी नाज़रीन जिसके साथ ये मुलाकात नहीं करवा पा रहे, यानी मुलाकात जो कि बेसिक बुनियादी राइट है बल्कि प्रोटोकॉल के साथ होनी चाहिए। बंदा एक्स प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान और एक्स प्राइम मिनिस्टर नाज़रीन, उसकी आंख का ट्रीटमेंट इलाज बाकायदा से होना चाहिए और आप अंदाजा लगाएं कि नाज़रीन उसकी आंख का ट्रीटमेंट नहीं हो पा रहा। और ये नाज़रीन खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के अंदर ये मुराद और ये सारी फैसिलिटीज तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया ने नाज़रीन बड़ा अग्रेसिवली इसके ऊपर रिएक्ट किया है और उन्होंने जनाब इन्हें गिची से पकड़ लिया है, बल्कि भागते हुए कमीज से पकड़ लिया है और बंद गली में जनाब गली को इन्होंने बंद कर दिया और वो कह रहे हैं कि जनाब इस तरफ देखें ये क्या हो रहा है। अच्छा, इसके ऊपर नाज़रीन एक चीज ये है कि जो मुरादें हैं ये एमपीज के हवाले से और ये एक बिल है जो कि बाकायदा से मंजूर हो चुका है। जो शफी जान साहब है वो कह रहे हैं नहीं नहीं ऐसा नहीं हुआ, लेकिन जो बिल सर्कुलेट कर रहा है, फिर जो मोतबर साफी खैबर पख्तूनख्वा से हैं जो असम्बली को रिपोर्ट करते हैं, जो बड़े एक क्रेडिट वाले जर्नलिस्ट हैं नाज़रीन, वो ये रिपोर्ट कर रहे हैं कि नहीं नहीं जनाब ये घपला वहां पर डाल चुके हैं, लिहाजा कुछ टाइम बाद मान जाएंगे, लेकिन अभी ये मना कर रहे हैं। अच्छा नाज़रीन, जो मुरादें हैं सिर्फ वो चंद एक सुन रहे हैं। हर एमपीए की गाड़ी के ऊपर नंबर प्लेट लगी होगी एमपीए की, एमपीए साहब टशन के साथ एमपीए साहब आ रहे हैं। अच्छा, फिर उनकी बेगमात की गाड़ी के साथ भी लगी होगी और फिर काले शीशे होंगे, यानी मेरे और आपके शीशे नाज़रीन नीचे करने पड़ते हैं हमें गुजरते हुए नाकू से और मुख्तलिफ जगहों के ऊपर से, और ये जनाब काले शीशे होंगे और वो जो खास किस्म का टशन है ना, वो टशन है, वो जो डिफरेंस क्रिएट करता है, नंबर प्लेट लगी होगी, वो नंबर प्लेट और गाड़ी के ऊपर नाज़रीन सुर्ख बत्ती और नंबर प्लेट आगे डाला पीछे डाला और वो सारी चीजें होंगी। अच्छा, फिर उसके बाद ये कह रहे हैं कि भाई वीवीआईपी लाउंज इस्तेमाल होगा एयरपोर्ट का, एमपीए भी करेगा और उसकी बेगमात भी करेंगी पाकिस्तान भर के एयरपोर्ट्स का। तो वीवीआईपी लाउंज नाज़रीन वो जो लाइन लगती है 2-3 घंटे पहले आना है, मैं और आप इंशाअल्लाह ताला वहां पे ठीक ठाक खजल होंगे, ख्वार होंगे। मैकेनिज्म नहीं बनाना, चीजें क्लियर नहीं करनी। और ये बात आप ज़हन में रखें कि वैसे भी फैसिलिटेट इन्हें किया जाता है। एक पार्लियामेंटेरियन जा रहा हो, एक असेंबली का रुकन जा रहा हो, तो ये इनकी जान पहचान भी होती है। फिर जो एयरपोर्ट के ऊपर अथॉरिटीज मौजूद होती हैं, ये एक व्हाट्सएप मैसेज की दूरी पर होती हैं, लिहाजा बहुत सारे आम लोगों को ये फैसिलिटीज दिलवा देते हैं, तो ये इनके लिए बड़ा आसान है। लेकिन फिर भी ना वीवीआईपी लाउंज चाहिए, वीवीआईपी लाउंज चुके हैं, इनके भी पेन नहीं है और वेस्ट कोट भी नहीं होगी, तो थोड़ा सा मसला तो हो ही जाता है। अच्छा, फिर उसके बाद नाज़रीन ये कहा जा रहा है कि जो एमपीए हैं उन्हें ब्लू पासपोर्ट दिया जाएगा। अच्छा, ब्लू पासपोर्ट एमपीए लेगा और मैं और आप ग्रीन पासपोर्ट लेंगे, ठीक है। समझ आता है कि एक एमपीए ने भाई वो एयरपोर्ट के हसल से बचना चाह रहा है, उसने जल्दी मूव करना है, जल्दी किसी ना किसी तौर पर जाना है। लेकिन खैबर पख्तूनख्वा असम्बली का जो सीएम है, चीफ मिनिस्टर, वो तो कह रहा है कि मेरा पासपोर्ट ही ब्लॉक है। तो उसे आपने नीला देना है या उसका ग्रीन पासपोर्ट है जो है
اسے کسی طرح سے اس کو ان بلاک کروانا ہے، تو یہ سمجھ سے باہر ہے۔ تو کے پی کے کا چیف ایگزیکٹو وہ یہ کہہ رہے کہ میرا پاسپورٹ بلاک ہے، اور کے پی کے اسمبلی یہ کہہ رہی ہے کہ ایم پی اے یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ہم سب کو بلو پاسپورٹ جاری ہونے چاہیے، اور بلو پاسپورٹ یہ ڈپلومیٹک پاسپورٹ ہوتا ہے، اس میں پر آپ کو پریولیجز ملتی ہیں، یعنی کہ آپ کے پاس اگر بلو پاسپورٹ ہے تو بھائی اب دندناتے ہوئے جائیں، دندناتے، جیسے آپ اپنی بالکنی میں واک کرتے ہیں آپ کے لیے ایئرپورٹس ایسے ہو جائیں گے، ویزا ٹھپے پر ٹھپے، ٹھپے پر ٹھپے۔ اچھا پھر کہا جا رہا ہے تاحیات، بھائی تاحیات کیوں چاہیے؟ تاحیات کا پاکستانی عوام نے ٹھیکہ لیا ہوا ہے، اسٹیٹ نے ٹھیکہ لیا ہوا ہے، جب تک یہ پارلیمنٹیرین چلیں تب تک تو بنتا ہے کہ بھائی ایئرپورٹ کی حاصل سے بچنا چاہ رہے، جلدی موو کرنا ہوگا، شاید باہر جا کر کچھ نہ کچھ کر دیں، شاید کوئی بہت بڑا کے پی کے اندر دودھ اور شاید کی نہری یہ بہا دیں۔ اچھا پھر یہاں پر بات نہیں رکی، ایم پی اے اور اس کی بیگم بھی، اور اگر بیگم ایم پی اے تو اس کا شوہر بھی، یعنی کہ ان کی بیویاں بھی، بھائی بیویوں کے جو ٹھیکے ہیں نا، بیویوں کا ٹوکرا پاکستانی ہمیشہ سر پر اٹھا کر گھومیں گے۔ جرنیل ہیں تو ان کی جو فیسلٹیز ہوتی ہیں ان کے اندر بھی یہ سارا شامل، ججز ہیں تو جناب ان کی بیگمات کے لیے بھی ابھی جو رولا پڑا ہوا تھا۔ اچھا پاکستان کے جو پولیٹیشینز ہیں ناظرین ان کی بیگمات بھی فیسلٹیز لیتی ہیں، اور خیبر پختونخوا اسمبلی کے اندر باقاعدہ سے ناظرین یہ کہا جا رہا ہے کہ جناب جو ایم پی اے ہیں وہ اور جناب ان کی جو بیگمات ہیں انہیں بھی بیگمات کا کیا تعلق ہے؟ بیگمات کا کیا تعلق ہے؟ ایم پی اے صاحب نے حاصل میں پہنچنا ہے، ایم پی اے صاحب نے جلدی پہنچنا ہے، وائی بیگمات؟ ان کی بیویاں کیوں؟ اور ان کی بیویاں اور یہ شامل ہو گئے تو وہ جو بچے شچے ہیں وہ ویسے ہی پروٹوکول لے جائیں گے، ویسے ہی انجوائے کرتے رہیں گے۔ تو ناظرین مراد کا تھلا ہے جو خیبر پختونخوا کے اندر باقاعدہ سے کھولا ہوا ہے۔ اور اچھا پھر یہ کہ جناب یہ جو ایم پی اے ہیں اور ان کی جو بیگمات ہیں یہ کسی بھی طرح کا پاکستان بھر میں ٹول ٹیکس نہیں دیں گے۔ ہم میں بھی ریسنٹلی ناظرین ناران کا خان گئے، اب یقین مانے مختلف جگہوں کے اوپر جو ٹیکس لیا جا رہا تھا میں نے خود بڑی خوشی سے اپنی جیب سے دیا کہ بھائی میں اسٹیٹ آف پاکستان کو پیسے دے رہا ہوں، میں خیبر پختونخوا گورنمنٹ کو پیسے دے رہا ہوں، میں پنجاب گورنمنٹ کو پیسے دے رہا ہوں، تو بڑی خوشی کے ساتھ دیا، خوشی کے ساتھ وہ جو بھی ٹیکس آ رہا تھا میں نے واقعتاً دیا کہ بھائی ہماری اسٹیٹ کو پیسہ جا رہا ہے، چلے کوئی مسئلہ ہے۔ تو وہ جو 1500 1800 روپے یا 2000 2500 روپے ناظرین یہ کہہ رہے نہیں ہم نہیں دیں گے، یہ ہم نہیں دیں گے، یہ پاکستان کی عوام دے گی، یہ وہ والی عوام دے گی ناظرین جو 10-10 ہزار روپے کے لیے مزدوریوں کے لیے دھکے کھا رہی ہے، یہ وہ والے لوگ دیں گے۔ تو مراد ناظرین عمران ریاض خان صاحب نے ٹھیک کہا کہ جو کہ ختم ہونی چاہیے، انہیں پریسیڈنٹ سیٹ کرنا چاہیے، لیکن پریسیڈنٹ سیٹ کرنے کے بجائے یہ ڈیسائیڈ کر رہے ہیں کہ نہیں یہ ساری چیزیں اس کے ساتھ ساتھ چلیں گے۔ اچھا جناب پھر لائسنسز ہیں ہتھیاروں کے حوالے سے یہ بھی انہیں دیے جائیں گے، پھر مختلف جگہوں کے دورے کر سکتے ہیں جو کہ بڑا ضروری ہے، اس کے لیے ویسے بھی انہیں یہ استعمال کرنا چاہیے اور کرنا چاہیے۔ اچھا شفیع جان ایک چیز کی نشاندہی کر رہے ہیں کہ بھائی بلوچستان میں بھی اسمبلی میں تنخواہ زیادہ ہے، اسمبلی پارلیمنٹرینز کی، پنجاب میں بھی زیادہ ہے، کے پی کے اسمبلی کے پارلیمنٹرینز کی تنخواہ 1.5-2 لاکھ روپے ہے، لہٰذا اس میں اضافہ ہونا چاہیے، اس میں پیسے بڑھائیں، زیادہ پیسے لیں۔ دیکھیں ناظرین مسئلہ یہ ہے کہ بھائی آپ مراتل ہیں، آپ پریولیجڈ لوگ ہیں، آپ سپر سٹارز ہیں، آپ ہیروز ہیں، چونکہ آپ اسمبلی کے اندر جاتے ہیں، جو بھی اسمبلی کے اندر جاتا ہے ناظرین ہمارے اختلافات ہو سکتے ہیں لیکن وہ ہیرو ہے، وہ عوام کا نمائندہ ہے، جعلی ہے، ٹھیک ہے، جیسا بھی ہے، 10 ووٹ 2 ووٹ بھی کسی نے لیے ہوئے ہیں تو وہ ہیرو ہے، پریولیجڈ ہے، بھائی آپ جائیں ٹھیک ہے مراتل ہیں، آپ مارس پر چلے جائیں، لیکن اگر آپ اپنے لیے جہاز لے رہے ہیں تو ہمارے لیے کم از کم پبلک ٹرانسپورٹ ہونی چاہیے، اگر آپ اپنے لیے بلو پاسپورٹ لے رہے ہیں تو کم از کم ہمارا جو گرین پاسپورٹ ہے ہمارا ایک میکینزم ڈیفائن کر دے کہ ہماری بھی تھوڑی سی ہمارے لیے، ہمارے بزرگ ماں باپ ہوتے ہیں 2-2 ڈھائی 3 گھنٹے لائنوں میں کھڑے ہوتے ہیں، ان کے لیے بھی کوئی نہ کوئی پالیسی، کوئی نہ کوئی ڈیبیٹ، کوئی نہ کوئی ڈسکشن، ان کے لیے بھی آپ آسانیاں پیدا کریں۔ شفیع جان صاحب اس طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ پاسپورٹ کے حوالے سے ہم کچھ کر ہی نہیں سکتے، یہ تو اصل میں وفاق کرے گا یا انٹیریئر منسٹری کرے گی، بات ٹھیک کر رہے ہیں، لیکن ان کلازز کے اندر یہ انہوں نے شامل کیا ہوا ہے کہ کے پی کے گورنمنٹ باقاعدہ سے درخواست کرے گی وفاق سے کہ جناب ان چیزوں کے فوری عمل درآمد ہو، اور جناب یہ پاسپورٹ کے حوالے سے، بلو پاسپورٹ کے حوالے سے یہ ہم سب کو دیے جائیں، اور اب یاد رکھیے گا یہ فیسلٹیز مراد چونکہ یہ اشرافیہ نے لینی ہے ناظرین، یہ لازمی ان تک پہنچیں گی، دھڑلے سے پہنچیں گی۔ پاکستان میں ناظرین سوشل میڈیا پر لوگ سوالات تو اٹھا رہے ہیں اور سوال اپنی جگہ کے اوپر موجود ہیں۔ اب ناظرین دوسری ڈیولپمنٹ ہے جو کہ ڈار گینگ ہے، یہ جو احمد رضا ڈار ہے، اچھا یہ ایک بند گلی کے اندر آ چکے ہیں۔ ایک تو یہ بھی سوشل میڈیا پر بات چیت ہو رہی ہے کہ خیبر پختونخوا اسمبلی نے یہ کر کے بنیادی طور پر ایک ایگزٹ دیا ہے، ایک راستہ دیا ہے، ایک موقع پرووائڈ کیا کہ جو ڈیبیٹ ڈسکشن اصل میں شروع ہوئی تھی ڈار گینگ کے حوالے سے، 2 فارنرز کے ساتھ جو پاکستان میں ظلم ہوا تھا، زیادتی ہوئی تھی، اس کے اوپر جو بحث ہو رہی تھی، یا مختلف اور ایشوز کے اوپر پاکستان میں جو بحث ہوئی تھی، اس بحث کو یا اس ڈیبیٹ کو انہوں نے موڑ کر کے پی کے اسمبلی کی طرف کر دیا۔ تو ایک ایسے ٹائم میں نادی بڑی سنجیدہ ایک ڈیبیٹ پاکستان کے اندر بہت سارے ایشوز کے اوپر ہو رہی ہے، کے پی کے اسمبلی کے اندر وہ چلات مارا گیا ہے کہ جس کی وجہ سے پوری ڈیبیٹ ڈسکشن آپ دیکھیے گا وہ یکسر چینج ہو جائے گی، یکسر بدل جائے گی۔ پھر نادر کچھ اور سوالات ہیں جو پاکستان کا سوشل میڈیا اٹھا رہا ہے، اور وہ ایک تو یہ بڑا اوبیس ہے کہ یہ جو ڈار گینگ ہے، یہ جو احمد رضا ڈار جس طریقے سے آپریٹ
करते रहें। ये सारे नाज़रीन बंद गली में फंस चुके हैं और यहाँ से निकलना इनका लगभग नामुमकिन है। मेरा नाज़रीन 100% पाकिस्तान के कानून के ऊपर कहीं ना कहीं पर यकीन, वंस इन अ मिलियन टाइम यकीन है, इतना अननोटिस्ड नहीं जा सकता। बहुत लाकानूनियत है, इंतहा है, तबाही बर्बादी है। उन बच्चियों के साथ ज्यादती हुई है, उन बच्चियों को झांसा देकर इस मुल्क के अंदर लाया गया है। लिहाजा नाज़रीन, नेचर भी कोई चीज़ है, कुदरत भी बादोकात अपना रास्ता खुद लेती है, बल्कि अक्सर ले कुदरत का भी एक कानून है नाज़रीन, बंदा जितना भी शातिर हो, ताकतवर हो, कोई ना कोई सिस्टम ऐसे काम करता है कि उस चक्की के अंदर, उस रेड़ी के अंदर वो भी आ जाते हैं। सवाल ये हो रहे हैं कि सीसीडी का जो पैटर्न है, जो उनके मुकाबले होते हैं, उस पैटर्न में अहमद रज़ा डार और जनाब वो जो उसकी सारा उसका जो गैंग है या उसके जो पंटर वगैरह सारे हैं, वो सारे पंटर भी उसी लाइन के अंदर आते हैं। ख़वातीन को उठाया, गायब किया, उनके साथ जुल्म और ज़्यादती की इंतहा कर दी, उनसे तावान लिया, उनसे पैसे लिए, उन्हें भगा रहे थे, पुलिस से भागे, किसी ने ऊपर से छलांग लगाई, किसी ने नीचे से छलांग लगाई। याद ऐसे किसी भी केस में सीसीडी नाज़रीन फुल फ्राई अक्सर किया करती है। ख्याल रखिएगा, अपडेट करेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।